अस्सलाम वालेकुम जी। MNM चैनल में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका होस्ट डॉक्टर मोहसिन शम्स। आज हम बात करेंगे बैन अवी खबरों के ऊपर। काफ़ी गहमा गहमी चल रही है और काफ़ी सख्त स्टेटमेंट ईरान की तरफ से भी आ रही हैं, डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से भी आ रहे हैं। सर से जानते हैं कि इस पूरे सिनेरियो के बीच में बैक एंड पे क्या खिचड़ी पक रही है जो लोगों को समझ नहीं आ रही और उसके ऊपर हाईलाइट कोई नहीं मीडिया को करने दिया जा रहा। जी सर, क्या हाल है? खैरियत से? कैसी सर्दी जा रही है? सर सर्दी ने तो आपके सामने सबकी मत मारी हुई है। सर सर्दी के अंदर गरम गरम खबरें बहुत हैं। ईरान US अजीबो गरीब सा कॉन्फ्लिक्ट जो पूरी दुनिया के आगे एक सेपरेट चीजें दिखाई जा रही हैं कि ईरान इधर सख्त स्टेटमेंट दे, उधर ट्रंप कह रहा है कि मैंने अपने ब्रीफिंग्स ले ली हैं, हम ईरान के ऊपर अटैक करेंगे, इसराइल के साथ खड़े हुए हैं। बीच में ग्रीनलैंड की भी कोई बात बीच में आ रही है। फिर साथ में आप देखिए गाजा का एक अलहदा इशू चल रहा है, पाकिस्तान चाइना का एक अलहदा इशू में US का रोल था। पूरी दुनिया का जो है मैप चेंज होने जा रहा है या पूरी दुनिया के अंदर कोई नई चीज क्रिएट होने जा रही है वर्ल्ड वॉर 2 के बाद से? अभी कोई एक सिनेरियो दोबारा से क्रिएट हो रहा है। वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। देखो, पहले तो ये कि इंसानी जो समाज है ना कभी खड़ा नहीं रहा, ये घूमता है, ये साइकिल में जाता है, आगे जाता है। दुनिया में जितनी एम्पायर्स आई हैं, जवाल हुआ है। एक जमाना था मुसलमानों का तूती बोलता था, कभी मुगल आ गए, कभी रोमन आ गए, तो अप एंड डाउन चलती है। पहले तो हमें ये समझना चाहिए। हुआ ये कि सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद ना दुनिया में एक ही पावर आई, वो है अमेरिका। ऐसा ही है। अच्छा, अमेरिका ने एक खुद भी ना एक रोल ले लिया कागजों में जी कि हम दुनिया के ना समझ लो अमन के ठेकेदार हैं, पुलिसमैन भी हैं, हम स्पिरिचुअल गाइड भी हैं, हम फेस ऑफ द वर्ल्ड, हम दुनिया के लीडर हैं। अच्छा, उसके साथ दुनिया में क्या आ गई जी? फ्री इकोनॉमी आ गई, डेमोक्रेसी आ गई। अमेरिका ने जिन चीजों पे बड़ा फोकस किया वो ह्यूमन राइट्स आ गई जी। अच्छा, यहाँ तक था कि अमेरिका बकायदा रिपोर्ट बनाता था इस मुल्क के ह्यूमन राइट रिपोर्ट्स अभी बनती है सर। अभी है, मगर उसके साथ एड्स आ गई। उसके साथ एड्स से मुराद फाइनेंशियल सपोर्ट करते थे, मुल्कों के वीजे बढ़ा देने, कम कर देने, उनके उनके जो ट्रेड थे मसले सारे, तो एक नई दुनिया का मुकद्दस चीज आ गई। उसके साथ फिर यूएनओ आ गई। ऐसे ही है। सेकंड वर्ल्ड वॉर फर्स्ट वॉर से हम शुरू करते हैं, यूएनओ आ गई। फिर उन्होंने नेटो बना दी बेसिकली रशिया के खिलाफ कि जी रूस यूरोप के लिए थ्रेट है, हमारे लिए थ्रेट है। अब जो मुझे समझ आई है ना, ट्रम्प के जमाने में अमेरिका हो गया इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा मकरूज सर। इन सेंस आपको तो लगता है दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी? नहीं, वो लगता नहीं है दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी है, मगर अमेरिका 30 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है। आसान जुबान में समझ लो 30 खरब डॉलर, 30 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी दुनिया की सबसे बड़ी अमेरिका। नंबर 2 पे 20 ट्रिलियन डॉलर पे चाइना नंबर 2। अमेरिका भी वे हेड है। दूसरी बात ये भी है कि अगर आप अमेरिकन इकोनॉमी देखेंगे ना, तो वहां पे 1.25 अरब इंसान के पास इतना पैसा है, 20 ट्रिलियन, और वो तकरीबन 35 करोड़ है। 35 करोड़ है, 35 के 40 करोड़ के 35 करोड़ है। तो उनके पास अभी अमेरिका अभी 50-100 साल में मुझे नहीं लगता अमेरिका पहले नंबर पे देगा। मगर हुआ ये है कि अमेरिका इतनी बड़ी, उनकी जो अपनी इकोनॉमी है ना, उसको जो थ्रेट ये आ गई, कर्जे पे चलते हैं, पहली बात। दूसरा जो असल इशू आ रहा है वो आके चाइना ने दुनिया की जो ट्रेड पे जो अमेरिका की मोनोपोली थी ना, जहाँ से वो तोड़ दी है। अब चाइना चीजें बनाना शुरू हो गया। अब सर थोड़ा सा ये भी साथ गाइड करें ना, अमेरिका की ट्रेड के ऊपर मोनोपोली थी क्या? हाँ, वो पिछली दफा भी हमने डिस्कस किया था। वो दुनिया, अमेरिका ने जो दुनिया को चाबी ताले को लगाई थी, वो डॉलर से लगाई। बिल्कुल ठीक है। जो इंटरनेशनल ट्रेड होगा, खासतौर पर जो पेट्रो डॉलर था कि आपने पेट्रोल जो लेना है और देना है, और किसी भी मुल्क से लेन देन करेंगे वो डॉलर के अंदर, डॉलर से होगा। और दूसरा जो उसकी एक चीज थी स्विफ्ट, वो एक सिस्टम था जो अमेरिका के अंदर है, न्यूयॉर्क से। बिल्कुल सही। दुनिया की सारी जो बैंकिंग थी ना, वो स्विफ्ट से होती थी। सही है। अच्छा, अब उसमें तेल के अलावा भी अगर मतलब घड़ी पाकिस्तान ने बनाई, बेची जापान को है, तो वो ट्रांजैक्शन कहाँ से होनी है? स्विफ्ट के थ्रू होनी है, तो उनको कमीशन मिलती थी। तो अमेरिका का जो डॉलर के साथ दो इतनी बड़ी मोनोपोली थी, एक पेट्रोल, अगर आप पेट्रोल खरीदेंगे बेचेंगे डॉलर में, और दूसरी जितनी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन होगी वो स्विफ्ट सिस्टम से होगी। अच्छा, अमेरिका की दोनों में ना चैलेंज कर दिया चाइना ने। अब चाइना, ब्राजील, इंडिया, ये खास तौर पर रशिया, ये जो मुल्क है, और साउथ अफ्रीका, ये 5 मुल्क जो है ना, ये बहुत ज्यादा अग्रेसिव हुए हैं उनके, यार हम इस स्विफ्ट से भी निकले और डॉलर से भी निकले। बिल्कुल ठीक है। यहाँ से अमेरिका ने एक नई, अमेरिका ने सोचा कि अगर दुनिया इस तरह चेंज हो रही है, हम भी चेंज हो जाए। एक तो अमेरिका ने पहला काम ट्रम्प ने किया, कोई इमिग्रेशन पे बहुत सख्त हो गया, उसने कहा वो लूट, और उसी से इंडिया को नुकसान हुआ। आगे बात वो लास्ट आपने बताया था IT सेक्टर में किस तरह उन्होंने नुकसान हुआ। अब अमेरिका ने जो दूसरा काम किया, वो उन्होंने कहा जी हम यूएनओ की बेशुमार चीजें उन्होंने छोड़ दी। उन्होंने कहा जी असि दुनिया के मामे नहीं पाते, दुनिया जाना है तो अपना हमें आजाद करो। यूएनओ तकरीबन खत्म हो गई।
اب امریکہ نے خود ہی نیٹو پہ بھی حملہ کر دی. وہ پوچھو کیا کیا وہ کس طرح سر؟ کہ گرین لینڈ جو ہے وہ بیسیکلی ملکیت تھی کسی زمانے میں ڈنمارک کی. آج سے کوئی تقریباً انہوں نے کچھ سال پہلے وہاں پہ ایک چھوٹا سا ریفرینڈم کرا دیا. ابھی بھی اثر ان کا ہی ہے, مگر انہوں نے تقریباً 60-70 ہزار کے قریب ایک پاپولیشن ہے, ان کو چھوٹی سی کنا خود مختاری سی مل گئی. تو ٹیکنیکلی وہ ابھی بھی جو زیر کنٹرول ہے نا وہ ڈنمارک کی ہے. تو جب آپ ڈنمارک اپنے ہی نیٹو کے اتحادی کو کوئی ہم نے تمہارے ملک پہ قبضہ کر لینا, وہ پہلے لے بھیج دے, تو اس کا مطلب آپ کا نیٹو بھی ختم ہو گیا. تو نیٹو ختم ہو گیا, یو این او ختم ہو گیا. تیسری امیگریشن آپ نے جو امریکہ کی جان تھی کہ لوگ امیگرینٹ آئیں گے, تو وہ بھی ختم ہوگی. اب امریکہ جا رہا ہے آئسولیشن پہ. آئسولیشن بھی اس لیے جا رہا ہے کہ امریکہ نے یہ سوچا, جو جنرل مشرف کر رہا ہے امریکہ فرسٹ, ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنے آپ کو واپس کرو, دنیا سے واپس آؤ, یو این او سے واپس آؤ, نیٹو سے واپس آؤ, بی سیلفش. اب اس کے لیے وہ جو کام کر رہے ہیں, اب 1 2 3 کریں. ایک تو انہوں نے جو ریسورس تھا نا, ان کی جو ریفائنری تھی نا, ان کے جو ملک کے اندر امریکہ کے اندر جو پیٹرول ہے, وہ وینزویلا کا جو پیٹرول ہے نا, ان کی جو ریفائنری ساری بند پڑی تھی. سارا جو ٹیکسس ہے نیچے, ہیوسٹن کا نام تم نے سنا ہوگا, وہ سارا پہلے وہاں سے پیٹرول آتا تھا, وہاں اس کی ریفائننس ہوتی تھی. انہوں نے کہا بے روزگاری کا دیکھو ہے نا کو پیٹرول لے آؤ, واپس لے آؤ. بدماشی ہوگی نا, سیدھی سیدھی بات ہے. اچھا یہ کام ہو گیا. اب آگے جو گرین لینڈ پہ دو تین ایشوز ہیں. ایک تو دنیا آنے والی دنیا میں 3 چیزیں ایسی آ رہی ہیں, چپ, گاڑی جو گاڑی ہوگی, چپ ہوگی, اور ساتھ ہی جو اے آئی کی جو نئی ٹیکنالوجی انوویشن, اس میں جو دھات کی کہانی آ گئی ہے نا, وہ آئل کو ریپلیس کر رہی ہے. اسی لیے انرجی چینج ہو رہی ہے. اور اس میں جو اصل خبر ہے نا, وہ ہے چائنا از اہیڈ آف امریکہ. وہ کس طرح سر؟ امریکہ کو پتہ ہی نہیں چلا کہ چائنا نے نا اپنا دھات پہ کام کیا, منرلز پہ کام کیا. اس وقت کسی حد پہ سلائڈلی چائنا آگے چلا گیا. صحیح ہے. اسی لیے اگر آپ دیکھو نا, G5 بھی سب سے پہلے چائنا لے کے آیا. جو ہواوے کو پڑا ہے امریکہ, وہ کیوں پڑا ہے؟ اس لیے پڑا کہ امریکہ سے چائنا آگے چلا گیا. اب امریکہ وہ کسر نکالنے لگا. اب اس میں گرین لینڈ کی جو دھات ہے بڑی اہم ہے. دوسری چیز جو گرین لینڈ کی بڑی اہم ہے, اس کی لوکیشن ہے. اگر امریکہ مین لینڈ پہ حملہ ہوتا ہے, اب لڑائی ہے ایئر اسٹرائک سے, تو وہ سمجھ لو کہ امریکہ کا جو منہ ہے نا, جو سمندر کے درمیان رشیا اور امریکہ کے درمیان جو چیز بیچ میں آتی ہے, فضا جہاں سے گزرنا, نیچے گرین لینڈ, وہ گرین لینڈ. تو جو ٹرمپ ہے نا, بیسیکلی ایک ٹکٹ میں 2 مزے کر رہا ہے. اس کی آلریڈی فوج ہے وہاں پہ. سر وہ تھوڑا انفارمیشن یہ بھی آ رہی تھی نا کہ آلریڈی یو ایس بیسز وہاں پہ بنی ہوئی ہیں, بنے ہیں, نیٹو بھی ہے, وہ بھی ہیں. اور تو میں یہ بھی میں بتا دوں, یہ آج کی لڑائی نہیں. امریکہ کے ایک صدر نے 100 سال پہلے آفر لگائی تھی ڈنمارک کو کہ بھی اتنے پیسے لے لو, یہ ہمیں بھیج دو. انہوں نے انکار کیا تھا. اب انہوں نے بہت بڑی کامیڈی بنائی ہے, اوکے $1,00,000 پر بندہ لے لیں. نہیں, وہ جو ہنسی بنائی ہے نا, پوری پارلیمنٹ بیٹھی ہے, تو اس کی وزیر اعظم نے کسی نے کہا یہ امریکہ جو ہے نا کہتا ہے گرین لینڈ ہمیں بھیج دو, تو انہوں نے سامنے ہنسنا شروع کر دیا. تو وہ ایک قسم کا بھی ہے مزاق. وہ اتنی انہوں نے ہنسے, سارے ہنستے, ایم این اے, ایم پی اے, اور وزیر اعظم ہنستی جا رہی ہے کہ امریکہ پاگل ہو گیا, اس طرح کا مطلب. تو بھائی بات ہے یہ دھات کی, بات ہے آنے والے پینے والا پانی, جو سب سے بڑا فریش واٹر ہے وہ گرین لینڈ میں ہے. اچھا تیل کی میں نے تمہیں ریزن بتا دی. اب جو امریکہ جا رہا ہے, امریکہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر رہا ہے دنیا سے نکل کے نیٹو. سر ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں امریکہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر رہا ہے, دوسری طرف وہ جنگ کرنے کے اعلان کر رہا ہے. تو یہ کیسی پروٹیکشن ہے کہ ایک طرف جنگوں میں جا رہے ہیں, دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ پروٹیکشن کر رہے ہیں. وہ جو پرانا پولیس مین آف دا ورلڈ تھا نا, وہ رول سے نکل رہا ہے. وہ پہلے یو این او سے سارے پیسے اپنے نکال رہے. وہ کہتے ہیں ہمیں کوئی ضرورت نہیں یو این او کی. ٹھیک ہو, وہ کہنے میں جو پبلک سیکٹر کا کام کرتے تھے وہ سوشل ورک ختم کر رہا ہے, اور جو اپنا ان کا پہلے بزنس تھا ویپنز کا, اس کو انکریز کر رہا ہے. اب وہ ہر وہ کام کرے گا جس میں امریکہ کو فائدہ ہوگا, جس میں اگر جنگ ہو رہی ہے ان کا فائدہ ہے, مگر براہ راست امریکہ نہیں آ رہا. سر آپ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو لاسٹ پریس بریفنگز ہیں ان کو دیکھیں, وہ ڈائریکٹ انہوں نے بولا کہ ہم ایران پہ اسٹرائک کرنے کے بالکل تیار بیٹھے ہوئے ہیں. وی آر ویٹنگ فار فیو انٹلس جو آئیں گی تو ہم اس کے اوپر کریں گے. یار وہ ایک زمانہ تھا پہلے امریکہ دنیا کو ورلڈ ہیومن رائٹس کی بات کر رہا تھا کہ ہم ڈیموکریسی بچانے جائیں گے, ہم ہیومن رائٹس کے لیے. ابھی بھی سیم یہی اسٹیٹمنٹس ہیں کہ اگر ادھر زیادہ لوگوں کی جانیں گئیں تو ہم لوگوں کو پھر آنا پڑے گا بیچ میں. جانا پڑے گا کیا, وہ تو ایران کے بارے میں بنا رہے, اس پہ بھی اسرائیل کا بھی بڑا پریشر ہے.